बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो का टाइटल देखकर आप में से बहुत सारे लोगों को ये लगा होगा कि ये बात सच नहीं हो सकती या ये कोई झूठ है, इसलिए कि ज़ाहिर है आप चाहें ना चाहें हालिया दिनों में जो टिकटॉकर्स की वीडियोस लीक हो रही हैं वो किसी ना किसी तरह से आप तक पहुंच रही हैं, चाहे वो दोस्तों के व्हाट्सएप ग्रुप्स हैं, चाहे वो आपके बहुत ही क्लोज फ्रेंड्स हैं, उनकी जानिब से मुस्तकिल वीडियोस भेजी जा रही हैं, एक दूसरे से लिंक मांगे जा रहे हैं। ऐसा लगता है कि जैसे कोई फेस्टिवल है जिसको सेलिब्रेट कर रही है ये कौम। एक दूसरे से कहा जा रहा है कि वीडियोस भेजवाई जाएं, कहा जा रहा है कि आप इनबॉक्स में आ जाएं, मैं लिंक भेजता हूं। एंड अगेन, जिस तरह मैंने कहा कि जो बहुत ही क्लोज फ्रेंड्स हैं उनमें भी इन लिंक्स का और इन वीडियोस का तबादला जारी है। तो ये बहुत मुश्किल है कि किसी की नज़र से ये वीडियो जो हालिया दिनों में मिनाहिल मलिक और इमशा रहमान बताया जा रहा है, जो टिकटॉकर्स हैं उनकी वीडियोस ये लीक हुई हैं, वो किसी की नज़र से ना गुजरी हो, ये बड़ा मुश्किल है। लेकिन मैं आज आपको अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हाजिर नाज़र जानते हुए उन्हें गवाह बनाकर ये बात बताता हूँ कि मैंने पिछले दिनों में जब से ये वीडियोस लीक होने का सिलसिला शुरू हुआ है, इस बात को एफर्ट करके यकीनी बनाया कि मेरी नज़र से कोई क्लिप, कोई स्टिल पिक्चर या इस वीडियो का कोई भी हिस्सा ना गुजरे। यानी दोस्तों के जिस भी ग्रुप में या जिस भी दोस्त की तरफ से मुझे इस बात का खदशा भी लगता है कि ये वीडियो या लिंक जो भेजा गया है ये मुमकिन तौर पर वो वीडियो हो सकती है जो लीक हुई है, मैं उसे खोलने से, डाउनलोड करने से परहेज करता हूँ। ये मानना बहुत मुश्किल है, लेकिन मैंने अल्लाह को और अल्लाह के प्यारे नबी को गवाह बनाकर आपको ये बात बताई है, और इसलिए कि शायद ये बात बताकर या ये कसम खाकर या ये गवाही आपके सामने रखकर किसी एक फर्द को माशरे में हम तब्दील कर सकें। मैं कोई फरिश्ता नहीं हूं, ना मैं ये दावा करूंगा कि ज़ाहिर है ऐसा कोई मवाद मैंने ज़िंदगी में कभी नहीं देखा, लेकिन ज़ाहिर है ज़िंदगी में वक्त के साथ साथ अपने तजर्बात से, अपने मुशाहदात से आप पर जो कुछ गुजरती है उससे आप बहुत कुछ सीखते हैं और उसके नतीजे में कुछ फ़ैसले करते हैं। और एक फ़ैसला जो मैंने अपनी ज़िंदगी में किया है वो ये कि किसी भी तरह से किसी की मर्ज़ी के बग़ैर अगर कोई भी वीडियो या कोई भी कॉन्टेंट लीक हुआ है तो मैं उसे देखने से परहेज करूंगा, गुरेज करूंगा, बिल्कुल वैसे ही जैसे मैं ये चाहूंगा कि कभी मेरी कोई वीडियो लीक हो जाए, मेरी बहन की, मेरी फैमिली की, मेरे किसी जानने वाले की, मेरे किसी अजीज की, किसी ऐसे शख्स की जिसे मैं मोहब्बत करता हूं, जिससे मैं प्यार करता हूं, उसकी वीडियो लीक हो जाए और उसे कोई ना देखे। मेरी जैसे ये ख्वाहिश होगी बिल्कुल वैसे ही मैं कोशिश करूंगा कम से कम मैं वो एक शख्स जरूर बनूं कि जो उस शख्स की ख्वाहिश का एहतराम करे जिसकी वीडियो लीक हो चुकी है, और मैं मेक श्योर करूं कि मैं वो वीडियो ना देखूं। ये बड़ी अजीब सी बात है। मैं फिर कहूंगा, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो शायद इस बात को समझेंगे, बहुत सारे लोग हैं जो इस बात को कहेंगे कि शायद मैं झूठ बोल रहा हूं, मैं गलत बयानी कर रहा हूं, और शायद बहुत कम लोग ऐसे होंगे कि जो इस बात पर अमल करेंगे। लेकिन मैं आपसे दरख्वास्त करता हूं कि वो सारी चीज़ें हैं जिनमें से हम सारे लोग ज़िंदगी के किसी ना किसी फेज़ से ज़रूर गुजरे हैं। ऐसी बहुत सारी गलतियाँ, ऐसी बहुत सारी नादानियाँ, ऐसी बहुत सारी रिकॉर्डिंग्स, ऐसी बहुत सारी तस्वीरें हमारी ज़िंदगियों का कभी ना कभी हिस्सा रही हैं या शायद आज भी हमारी ज़िंदगियों का हिस्सा हैं। हमारी ज़िंदगियों का हिस्सा नहीं है तो हमारे इर्द गिर्द जो लोग हैं, जिनसे हम प्यार करते हैं, जिनसे हम मोहब्बत करते हैं, हमारे बहन भाई, हमारे वालिदैन, हमारे अहले खाना, हमारे बच्चे, उनकी ज़िंदगियों में शायद ऐसा कुछ ना कुछ चल रहा होगा। तो जैसे आप चाहेंगे कि आपकी बहन, आपकी बेटी, आपकी बीवी की वीडियो खुदा न खास्ता इस तरह से कभी मंजर आम पर ना आए, और कभी कोई गलती, कोई नादानी, कोई वीडियो या कोई पिक्चर मंजर आम पर ले आए तो आपकी ख्वाहिश होगी कि उसे कोई ना देखे, तो बिल्कुल वैसे ही आप कोशिश कीजिए कि कम से कम मुआशरे का आप वो एक फ़र्द ज़रूर हो कि जो इन वीडियोस को ना देखे। मैं फिर कहूँगा कि ज़ाहिर है ऐसा बहुत सारा कंटेंट, बहुत सारी फहश फिल्में, बहुत सारी तस्वीर आपकी मेरी नज़रों से गुजरती रहती हैं, जिन्हें बनाने वालों ने अपनी मर्ज़ी से बनाया होता है। अपनी मर्ज़ी से मुराद है कि जिनका ये प्रोफेशन होता है, जो मगरबी दुनिया की वीडियोज़ या तस्वीर हमारे सामने आती हैं। लेकिन अगर किसी की मर्ज़ी और ख्वाहिश के बग़ैर उसकी कोई ज़ाती वीडियो, उसकी कोई नाज़ेबा तस्वीर लीक हुई है, तो कम से कम आप और मैं ये सोचकर कि अगर आज मैं इसकी वीडियो को देखकर लुत्फ नहीं लूंगा, मजा नहीं लूंगा, चस्का नहीं लूंगा, एक दूसरे से डिस्कस नहीं करूंगा, तो शायद अल्लाह ताला की जात मेरे किसी ऐब का आने वाले दिनों में पर्दा रखे, मेरे घर वालों के किसी ऐब का परवरदिगार की जात पर्दा रखे। क्योंकि हम में से कोई भी फरिश्ता नहीं है,
ہم سب میں سے بہت سارے لوگ بہت ساری غلطیاں کرتے ہیں، اور ایسی غلطیاں شاید ہم میں سے ہر دوسرا شخص اپنی زندگی میں کر رہا ہوتا ہے. تو میری آج کی اس ویڈیو بنانے کا مقصد یہ تھا کہ ہم ایک فرد کو تبدیل کر سکیں. اس سوسائٹی میں جس طرح سے یہ سیلیبریشن ہو رہی ہے، جس طرح سے تہوار کی اور فیسٹیوٹی کی صورتحال ہے کہ جی ویڈیوز آ گئی ہیں، دوست یار ایک دوسرے سے مذاق بھی کر رہے ہیں، گھروں کے اندر ڈسکشنز بھی ہو رہی ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کر اس ویڈیو کی تفصیلات کو ڈسکس بھی کیا جا رہا ہے. میں آپ کو اللہ کو گواہ بنا کر یہ کہتا ہوں کہ میں نے ایفرٹ کی اور میں اس میں کامیاب رہا کہ میں ان بچیوں کی ویڈیوز یا ان کے کلپس میں نے نہیں دیکھے. میں ظاہر ہے پہلے بھی ان کو نہیں جانتا تھا مجھے، لیکن بعد میں اندازہ ہوا کہ جو بالخصوص جو مناہل ملک تھیں ان کی اچھی خاصی فالوئنگ ہے. دوسری بچی نے تو اپنا خبر یہ ہے کہ جو اکاؤنٹ تھا انسٹاگرام کا اور ٹک ٹاک کا اس کو ڈی ایکٹیویٹ بھی کر دیا ہے. تو ظاہر ہے میں یہ سمجھتا ہوں پاکستانی معاشرے کا ایک فرد ہونے کے ناطے کہ ہم میں سے کوئی بھی یہ نہیں چاہے گا کہ جان بوجھ کر اپنی ویڈیو، یعنی وکٹم بلیمنگ بھی بدقسمتی سے کی جا رہی ہے کہ جناب انہوں نے اپنی ویڈیوز مشہور ہونے کے لیے یا وائرل ہونے کے لیے خود لیک کر دی. حالانکہ وہ جو بچی مناہل ملک ہے اس کی فالوئنگ میں نے دیکھا کہ اچھی خاصی ملینز میں اس کی فالوئنگ ہے. تو کوئی بھی یہ نہیں چاہے گا کہ اس طرح سے اسے بے لباس کوئی دیکھے، نہ آپ چاہیں گے نہ میں چاہوں گا. تو یہی قیاس کیجئے کہ وہ لوگ بھی ایسا نہیں چاہتے ہوں گے. تو کم سے کم اگر آپ آنے والے دنوں میں اس بات کو میک شور کریں کہ یہ دنیا مکافات عمل ہے، آپ جو کرتے ہیں وہ آپ کے ساتھ ہوتا ہے، ہو سکتا ہے. تو پھر کیوں ہم کسی دوسرے کی بے لباس، برہنہ، نازیبا یا فحش ویڈیوز دیکھ کر اس کا مزہ لے رہے ہیں، اس کو ڈسکس کر رہے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ؟ ہم یہ کیوں نہیں سوچتے کہ چلیں میں بہت احتیاط کروں گا، میرے کسی عزیز کی ویڈیو سامنے آ سکتی ہے جس سے مجھے بہت تکلیف ہو، جسے لوگ مزے لے کر دیکھیں. تو کم سے کم آپ ایک مزہ لینے والا شخص اس سوسائٹی میں کم کر دیں جو اس طرح کی لیکڈ ویڈیوز کو دیکھتا ہے، دیکھ کر آگے فارورڈ کرتا ہے، ڈاؤن لوڈ کرتا ہے، اپلوڈ کرتا ہے، بھجواتا ہے، اینڈ اگین ان کو سیلیبریٹ کرتا ہے، ایک دوسرے کے ساتھ ڈسکس کرتا ہے. تو جس طرح سے آپ یہ چاہیں گے کہ کبھی آپ کی کوئی ایسی نادانی، آپ کی کوئی ایسی غلطی، آپ کی کوئی ایسی ویڈیو منظر عام پر آئے اور اسے کوئی نہ دیکھے، اولاً تو منظر عام پر نہ آئے، تو اسی طرح سے کوشش کیجئے کہ آپ ان ویڈیوز کو یا اس طرح سے آنے والے دنوں میں، کیونکہ یہ سلسلہ رکنے والا نہیں ہے. ہم نے بہت بار اس پر ویڈیوز بنائی ہیں، بہت بار متنبہ کیا ہے بچیوں کو اپنی بہنیں سمجھ کر، بیٹیاں سمجھ کر کہ خدا کے واسطے آپ اس موبائل کے کیمرے کا استعمال بہت احتیاط سے کیجئے. میں نے بہت ابتدائی دنوں میں جب میری چھوٹی بہن یونیورسٹی جانا شروع کیا تھا تو میں نے اس زمانے میں کچھ اس طرح کی ویڈیوز جو بوسو کنار پر مبنی ہوتی تھی، MMS لیک ہوا کرتے تھے اس زمانے میں. تو ظاہر مجھے اب اس بات کی ریلائزیشن ہے کہ ظاہر اس وقت ان کو بھی مجھے شاید، لیکن میں نے اپنی بہن کو یہ سکھانے کے لیے اور بتانے کے لیے کہ آپ اولاً تو اس طرح کی کسی بھی سرگرمی سے گریز کیجیے. اور خاص طور پر جو بچیاں اعتبار اور اعتماد کر لیتی ہیں کہ جو میرا بوائے فرینڈ ہے، جس شخص سے میں محبت کرتی ہوں، وہ ایسا نہیں ہو سکتا، وہ مختلف ہے، اور الٹیمیٹلی اس اعتبار کا ہی یہ بھیانک نتیجہ برآمد ہوتا ہے کہ جس کے نتیجے میں بہت ساری زندگیاں ختم ہو جاتی ہیں، بچیاں خودکشی کرنے پر مجبور ہو جاتی ہیں. سو میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے ونس اگین کہ جو بچیاں، بیٹیاں، بہنیں اس وقت یہ ویڈیو دیکھ رہی ہیں کہ خدا کے واسطے میں پھر کہوں گا ہم میں سے کوئی فرشتہ نہیں ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ آپ بالکل پاک بازی کی زندگی گزاریں، نہ میرا کردار ایسا ہے کہ میں یہ کہہ سکوں. یہ درخواست ضرور کروں گا کہ اللہ کے واسطے احتیاط ضرور کیجیے، کیونکہ آپ کی عزت سے صرف آپ کی عزت نہیں، آپ کے ماں باپ کی، آپ کے بہن بھائیوں کی، آپ کے دوستوں کی، آپ کے عزیز و اقارب کی عزت بھی جڑی ہوئی ہوتی ہے. موبائل کا یہ کیمرہ شدید خطرناک چیز ہے خدا کے واسطے. اور یہ صرف بوائے فرینڈز اور گرل فرینڈز کے لیے نہیں، میاں بیوی کے حوالے سے بھی میں یہ درخواست کروں گا کہ اپنے ذاتی اور نجی لمحات کو ایک وقتی جذباتی لمحے میں اس موبائل فون میں قید کرنے سے گریز کیجیے. خدا کے واسطے میری آپ سب سے ریکویسٹ ہے. اینڈ اگین اگر کسی کی بے احتیاطی کی وجہ سے اس کے ذاتی اور نجی لمحات وائرل ہو جاتے ہیں تو آپ اس خوف سے کہ اللہ میرے عیبوں پر پردہ رکھے، پروردگار کی ذات جو میرے نجی اور ذاتی لمحات ہیں انہیں کسی طرح سے اس طرح سے وائرل نہ کر دے، اس خوف کی وجہ سے اگر آپ اپنے دل میں یہ بٹھا لیں تو کم سے کم اس طرح کی ویڈیوز کو پھیلانے سے، اس طرح کی ویڈیوز کو دیکھنے سے، ان کا لطف لینے سے، ان کو ڈسکس کرنے سے گریز کیجیے. آئی ہوپ ہم کسی ایک شخص کو اس ویڈیو سے تبدیل کر پائیں. تو میں سمجھوں گا کہ میری یہ کوشش، میری یہ ایفرٹ
رائے گاہ نہیں گئی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی ذات پر رحم فرمائے، ہم سب کی عزتوں کو محفوظ رکھے۔